نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعلني وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا آمين يا رب العالمين اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. हमने सेकंड आयत पढ़ ली थी अर्रहमान अर्रहीम और हम इससे अगली आयत पे थे मालिकी यौमिद्दीन पे. ठीक है, जो मालिक है यौमिद्दीन बदले के दिन का, who is the owner of the day of judgment. तो यौमुद्दीन बेसिकली यहाँ पर क्या है, यौमुद्दीन है यौमुल क़ियामा का एक और नाम, और इसका मतलब है कि बदले का दिन, डे ऑफ जजमेंट. वो दिन जिस दिन के दुनिया में किए गए हर काम का अदल के साथ बदला दिया जाएगा. ये असल में यहाँ पर मतलब है. तो हमें बताया क्या जा रहा था बेसिकली, ये अब हम देख लेते हैं कि हम पूरी की पूरी इंसानियत जो है, हर इंसान वो अल्लाह के ऊपर डिपेंडेंट है, चाहे वो दुनिया में है चाहे वो क़यामत के दिन है, आखिरत में. दुनिया में और आखिरत में हम पूरे के पूरे अल्लाह ताला पर डिपेंडेंट है और अल्लाह ही की तरफ देख रहे हैं. अल्लाह ही हमारा मालिक है, हमारा बादशाह है, वो जो मर्जी हमारे साथ करे. तो हमने करना क्या है, पीछे तक हमने क्या पढ़ा था, अर्रहमान अर्रहीम, अल्लाह के रहम के बारे में पढ़ के हम बहुत ज्यादा खुश हो रहे थे, लेकिन चांसेस क्या थे कि हम अल्लाह को फॉर ग्रांटेड ले जाते. हम सोचते कि जी अल्लाह तो इतना ज्यादा रहम करने वाला है तो हमारा तो कभी कोई नुकसान नहीं करेगा, हमेशा मेरा बेनिफिट ही होता रहेगा. जैसे कुछ माएँ होती हैं ना कि बच्चों पे इतना रहम करती हैं, इतना प्यार करती हैं कि कभी भी उन्हें दूसरी बात पूछती नहीं है, हमेशा यस, हमेशा यस, कभी नो कहती ही नहीं है. तो कभी भी नो ना कहना, इसका बहुत बड़ा नुकसान होता है. ठीक है, बच्चे फिर बिगड़ जाते हैं. असल में यही चक्कर है. अल्लाह ताला के रहम को समझना है कि अल्लाह रहीम है, लेकिन फॉर ग्रांटेड नहीं लेना कि फॉर ग्रांटेड लेके कि जी अब कोई काम ही नहीं कर रहे, अब नमाज भी नहीं पढ़ रहे और कह रहे हैं जी अल्लाह तो रहम करने वाला है. नमाज भी नहीं पढ़ रहे और कह रहे हैं कि अल्लाह रहम करने वाला है. जी अल्लाह ताला तो कुछ नहीं कहते, कुछ नहीं होता, जहन्नुम कुछ नहीं होती, अब इतनी सी बात पे थोड़ी अल्लाह ताला मुझे जहन्नुम में फेंक देंगे. इस तरह की बातें बाकायदा लोग करते हैं. तो पहली ही सूरत में, अगली ही आयत में फौरन हमें बताया जा रहा है कि अकाउंटेबिलिटी से, एहतसाब से भी डरो, बदले से भी डरो, जो जो तुम कर रहे हो उसके अंजाम से भी डरो. ठीक है, सिर्फ यही ना सोचो कि जी ये मैंने करना है, अगर सीधा सीधा मैंने चलना है, और अगर कुछ नमाजें नहीं भी पढ़ी, पर्दा नहीं भी किया, या कुछ जगह पे ना फरमानी में बेसिकली कर लूं, बात ना मानो तो कोई मसला नहीं, ये नहीं सोचना. बल्कि सोचना क्या है कि डरना भी है और उम्मीद में भी रहना है. ठीक है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन हमेशा उम्मीद और खौफ के दरमियान रहता है. उसे उम्मीद भी होती है कि अल्लाह ताला उसे माफ कर देंगे, लेकिन साथ साथ उसे खौफ भी होता है कि अल्लाह ताला उससे पूछेंगे, उससे सवाल करेंगे. और हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला ने नहीं, हजरत उमर रजी अल्लाह ताला ने बेसिकली फरमाया करते थे कि अगर दुनिया में अगर आवाज आए ना कि सिर्फ दुनिया का एक शख्स ऐसा है जो जन्नत में जाएगा, तो वो कहते थे कि मुझे उम्मीद है कि मैं ही जाऊंगा. और अगर कहते थे ऐलान हो कि एक शख्स ऐसा है जो कि जहन्नुम में जाएंगे, तो कहते थे कि मैं ये समझू कि शायद मैं ही हूँ वो, मैं ही हूँ वो जिसके बारे में ऐलान हो रहा है, वो एक शख्स जिसने जहन्नुम में जाना है. मतलब ये कि इतना डर के रहना चाहिए और इतना रहम की उम्मीद भी रखनी चाहिए. उम्मीद और खौफ के दरमियान में रहता है. दरमियान में रहने का क्या मतलब है कि कभी उम्मीद का पलड़ा भारी हो जाता है और कभी उसको डर ज्यादा लगने लग जाता है. सही है, लेकिन उलमा कहते हैं कि डर जो है ना, खौफ
खौफ अल्लाह का थोड़ा हावी होना चाहिए। वमन खौफा मकाम रब्बिही जन्नतान, मन खौफा वलिमन खौफा मकाम रब्बिही वनहा नफ्स अनिल हवा फ़इन्नल जन्नता हियल मअवा। ये दो आयतें मैंने आपको सुनाई हैं, एक 30th पारे में और एक सूरह रहमान की। दोनों आयतों में क्या कहा जा रहा है? वमन खौफा मकाम रब्बिही, जो अल्लाह के सामने खड़े होने से डर गया, खौफ कर लिया उसने, उसके लिए क्या है? जन्नतान, उसके लिए जन्नत है। और दूसरी आयत में क्या कहा जा रहा है? वलिमन खौफा मकाम रब्बिही वनहा नफ्स अनिल हवा, जिस किसी ने जो कोई भी डर गया ना अल्लाह के आगे खड़े होने से, और उसने अपने नफ्स को फिर रोक भी लिया, गलत काम करने से रोक भी लिया, फ़इन्नल जन्नत हियल मावा, तो उसके लिए उसका ठिकाना क्या है? उसका ठिकाना जन्नत है। सही है। तो खौफ जो है कुछ उलमा के मुताबिक उम्मीद पे हमेशा हावी होना चाहिए, ताकि इंसान सीधे रास्ते पे ही रहे। अलबत्ता इसको खुश गुमानी के साथ कंफ्यूज नहीं करना, ये भी याद रखिएगा। उम्मीद और खौफ तो हो अपने अमाल की वजह से, लेकिन अल्लाह के साथ क्या होगी? अल्लाह से सिर्फ खुशगुमानी होगी। सही है। अल्लाह से खुशगुमानी होगी कि अल्लाह ताला मुझे माफ कर देंगे और जन्नत देंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हदीस कुदसी है, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं इंसान को उसके गुमान के मुताबिक ही दूंगा, जैसा वो मुझसे गुमान रखेगा वैसा ही मैं उसको दूंगा। तो हमेशा अल्लाह ताला के बारे में पॉजिटिव सोचना चाहिए। स्पेशली ये भी हदीस है कि मरने के वक्त मरने के वक्त इंसान को खसूसन खुशगुमान ही होना चाहिए। तो मरने के वक्त हमेशा खुशगुमानी रखनी है, और अच्छा गुमान अल्लाह ताला से रखते हुए इंसान को इस दुनिया से जाना चाहिए। ठीक है। तो ये तीन फैक्टर्स हैं, उम्मीद, खौफ और फिर खुशगुमानी, इसको ज़हन में रखना है। और अल्लाह ताला की मर्जी को फॉर ग्रांटेड नहीं लेना। और इस दिन क्या होगा? अदल होगा, अदल के जरिए से बदला दे दिया जाएगा। और आपको पता है जो सबसे पहले अदल का मुजाहिरा जो किया जाएगा उस दिन, वो क्या होगा कि अल्लाह ताला एक बकरी को लेकर आएंगे उस मैदान में, मैदान आखिरत में एक बकरी को लेकर आएंगे, और एक दूसरी बकरी, दो बकरियां बेसिकली लाई जाएंगी। एक वो होगी जिसने दूसरी को सींग मारे थे, और अल्लाह ताला उनसे पूछेंगे कि तुमने इसको सींग क्यों मारे थे और इसने तुम्हें सींग मारे थे। इस तरह सबसे पहला यानी अदल का मुजाहिरा जो है ना उन दोनों का होगा, बकरियों का, जिसने कि दूसरी को बिला वजह जानबूझ के सींग मारे थे। और फिर दोनों से पूछगछ के बाद अल्लाह ताला, जानवरों को तो खत्म कर दिया जाएगा ना, उनको खत्म कर दिया जाएगा फिर। तो बेसिकली ये पॉइंट बताने का यहाँ मकसद क्या है? ये कि हमें ऑलरेडी पता है कि जानवरों का तो हिसाब होगा ही नहीं, जानवर तो मुकल्लफ ही नहीं है किसी चीज के। तो इनको इनको यहाँ पे क्यों लाया जाएगा और क्यों दिखाया जाएगा? तो ये सिर्फ हमारे अपने सबक के लिए होगा कि जब अल्लाह ताला ने इनको नहीं छोड़ा, इनके सींग मारने को, और इनके सींग मारने के बारे में इनसे सवाल पूछा जा रहा है, तो फिर हमारे बारे में सोचें कि कितना ज्यादा अदल और इंसाफ से काम लिया जाएगा। ये असल में मामला है। और इस वजह से फिर हमें इस आयत को बहुत ही अच्छे तरीके से समझने की जरूरत है। तो हमने कितनी आयतें पढ़ ली? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अर्रहमान अर्रहीम, मालिकी यौमिद्दीन। अब हम अगली आयत पर आ रहे हैं, डेट इज आयत नंबर 4। फर्स्ट 3 हो गई हैं, सेंटर में है, अब हम फोर्थ पे। इसके बाद नेक्स्ट 3 हो जाएंगी, तो टोटल 7 आयत कवर हो जाएंगी। तो नेक्स्ट आयत क्या है? इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इय्याका, सिर्फ तेरी ही। अगली जो सूरत शुरू होगी ना, सूरतुल बकरा, डेफिनेटली लंबी सूरत है, बड़ी बड़ी आयतें हैं, और उसकी एक एक आयत की ट्रांसलेशन डिस्प्ले कर दिया करूंगी। ये सिंस आसान सूरत है, हम सबको जुबानी आती है, हम सब ने पढ़ी हुई है बार बार, तर्जुमा भी अक्सर लोगों को आता है, तो इस वजह से मैंने इसकी ट्रांसलेशन एज सच नहीं लिखी। लेकिन आप लोगों को आती है, और मैं इंशाल्लाह एक ही दफा पिक्चर लेके ग्रुप में शेयर कर दूंगी आज, और ये प्रेजेंटेशन खत्म हो जाएगी तो आज दोनों ग्रुप में शेयर कर दूंगी। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इय्याका, सिर्फ तेरी ही, या ओनली यू। नअबुदु, हम इबादत करते हैं। व इय्याका, और सिर्फ तेरी ही। नस्तईन, नून से हम मदद तलब करते हैं। ठीक है। इय्याका नअबुदु, नअबुदु क्या है? दैट इज अ वर्ब, फेल, और इसकी बहुत सारी निशानियां होती हैं, ये इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगी अगली क्लास में।
تو फेल को ना थोड़ा सा जब शुरू करेंगे तो उस वक्त फिर थोड़ी निशानियां बताऊंगी। नाअबुदु, हम इबादत करते हैं। इसका रूट वर्ड क्या होगा? हर वर्ब का, हर फेल का रूट वर्ड होगा आइन बा दाल। और नस्ताइन, इसका भी फिर डेफिनेटली रूट वर्ड है मदद मांगना। और इसका रूट वर्ड क्या है? आइन वाओ नून। ठीक है, ऑन। ऑन लोग नाम भी रखते हैं तो उससे हम याद रख सकते हैं। और नस्ताइन में देखे सीन और ता आ रहा है बीच में। तो इस्ताना, जैसे मैंने बताया था ना, सीन और ता वाले जो वो फेल होते हैं इस्तगफार के पैटर्न पे, तो ये इसमें मांगने का कुछ मतलब आता है। तो इसमें क्या है? मदद मांगना। इस्तगासा भी वर्ड होता है ना, इस्तगासा होता है। इस्तगासा भी अल्लाह से मदद मांगना ही होता है, लेकिन बहुत ज्यादा शदीद फरियाद करके मदद मांगना। या हय्यु या कय्यूमु बिरहमतिका अस्तगीस, उसके हर में आता है ना अस्तगीस, तुझसे ही फरियाद करता हूँ, बहुत ज्यादा रो के अल्लाह से फरियाद करना, वो इस्तगासा है। यहाँ पे इस्ताना नस्ताइन की बात हो रही है, सिर्फ तेरी ही हम इबादत करते हैं, सिर्फ तुझसे ही हम मदद मांगते हैं। अब इस आयत से हमें क्या पता चल रहा है? एक तो ये याद रखें कि इस पूरी सूरत का पहला वर्ब यहाँ पर आया है, पहला फेल नाअबुदु और फिर नस्ताइन। इससे पहले कोई वर्ब नहीं थे। इससे पहले की पूरी आयतों में क्या थे? सिर्फ और सिर्फ इसम थे, नाउन थे, और हर्फ बीच में आया था। ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमान, अर्रहीम, अर्रहीम सॉरी, अर्रहीम, मालिकी यौम अद्दीन। सही है। ये सारे नाउन्स हैं सिवाय ली के, लाम से ली जो आया था वो हर्फ है, वर्ब नहीं आया बीच में। फर्क क्या होता है नाउन और वर्ब में? कि नाउन में ना परमानेंस पाई जाती है, मुस्तकिल होता है ना नाउन। जैसे कुर्सी पड़ी है मेरे सामने, तो ये कुर्सी ऐसे ही है, ये इसी शेप की रहेगी, ये इधर ही पड़ी रहेगी, ये इस कलर की ही रहेगी। इसमें ये परमानेंस, ये मुस्तकिल मिजाजी जो है ना, ये ऐसे ही रहेगी। अनलेस एंड अनटिल मैं इसको अब मूव कर दूं, मैं इसको हटा दूं, या मैं इस पे पेंट कर दूं, या इसको तबाह कर दूं, तब अदरवाइज ये चेयर को कुछ नहीं होना। ठीक है। तो नाउन जो है ना वो वैसा ही रहता है। खसूसन अल्लाह की शुरू में बातें हुई है ना, अल्लाह की मार्फत की बातें थी सारी। तो अल्लाह की मार्फत तो यूनिवर्सल फैक्ट है, वो तो 100% परमानेंस है उसके अंदर, वो तो कामिल है और वो लामहदूद है, उसको तो कुछ भी नहीं होना, वो तो वैसे की वैसे ही रहेंगे। यूनिवर्सल फैक्ट्स हैं, हमें उन्हें वैसे ही मानना है। लेकिन यहाँ पर अब क्या आ गया? नाउन्स आ गए। नाउन में क्या, सॉरी वर्ब आ गए। वर्ब में क्या होते हैं? वर्ब में जमाने होते हैं। जमाने कौन से? माजी, हाल और मुस्तकबिल। माजी में, माजी में काम हुआ था, हाल में हो रहा है, मुस्तकबिल में होगा। यानी अब ये जो नाअबुदु है, ये फेल है, मतलब कि इसकी एप्लीकेशन किसी एक पर्टिकुलर जमाने के अंदर है, हमेशा के लिए नहीं है। यानी अगर अल्लाह की, हमने ये बात की थी ना कि हमद अल्लाह की है, उसका मतलब क्या था? कि पास्ट में भी थी, प्रेजेंट में भी है, फ्यूचर में भी रहेगी। उस पे तीनों जमाने एप्लीकेबल हो गए हैं। ठीक है, हमेशा हमेश की एप्लीकेबल होगी है। नाबुदू में अभी फिलहाल क्या आ रहा है? नाबुदू में ये है कि मैं एट प्रेजेंट की बात कह रही हूँ, सिर्फ उस तेरी ही हम इबादत करते हैं। ठीक है। अब पास्ट में कोई, किसी का कोई और रिलीजन था तो हमें नहीं पता होगा। ठीक है। फ्यूचर में क्या करता है यही इंसान जो ये दावा कर रहा है कि या अल्लाह मैं तेरी ही इबादत करता हूँ, वो फ्यूचर में क्या करता है हमें नहीं पता, अल्लाह को पता है सिर्फ। ठीक है। तो ये वर्ब में ना और नाउन में फर्क आ जाता है। और नाउन, नाउन अल्लाह ने अपने लिए सारे के सारे क्या यूज किए हैं? परमानेंस वाले नाउन। ठीक है। अब बात किसकी शुरू हो रही है? हमसे क्या मुराद है? हमसे मुराद है हम सारे इंसान, हम सारे इंसान अल्लाह की इबादत करते हैं। तो हम पर जब बात आई है ना इंसानों पर, तो इंसानों का ईमान ऐसे ही होता है, कभी ऊपर कभी नीचे। नमाजें वैसे छोड़नी नहीं चाहिए, नमाजें फर्ज हैं। नमाज ऐसा फर्ज है कि जिसकी नमाजें पूरी नहीं होंगी उसके साथ फिर क्यामत के दिन कोई खास अच्छा बदला फिर उसको मिलेगा नहीं, नमाजें पूरी होनी जरूरी है। लेकिन ईया का, हम तेरी ही इबादत करते हैं, तो हो सकता है कि उसकी कल को नमाज ही मिस हो गई, ऐसा कुछ हो गया। ठीक है। तो ये यहाँ पे अब हम की बात आ गई है, हमारी बात आ गई है, हमने क्या करना है। ठीक है। पीछे थी अल्लाह ताला की बातें, और अब यहाँ से अल्लाह ताला डायरेक्ट हमें एड्रेस कर रहे हैं कि तुमने मुझे पहचान लिया,
تمہیں پتہ چل گیا میں کون ہوں، تمہیں میری معرفت حاصل ہو گئی، اب تم نے کرنا کیا ہے؟ میری عبادت۔ یہ بیسکلی اس نتیجے پہ پہنچ رہے ہیں ہم پہلی 3 آیتیں پڑھنے کے بعد، صحیح ہے؟ تو اس کو ایک مثال سے بھی سمجھ لیں، پھر ایک ایک ورڈ کے اس کے اوپر جاتے ہیں۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے کہ سمجھے کہ کسی بچے کو نا پتہ ہی نہیں تھا کہ اس کی ماں کون سی ہے۔ فار ایگزامپل امیجن کرتے ہیں ایک بچہ ہے، فرض کریں اس کو پتہ ہی نہیں اس کی اماں کون سی ہے، اس کی اماں گمی ہوئی ہیں فن فیئر میں کہیں پہ وغیرہ وغیرہ، تو وہ اس کسی دن کسی فن فیئر پہ جاتا ہے، میلے پہ جاتا ہے، اس کو نا اس کی اماں مل جاتی ہے۔ اب وہ کیا کہے گا؟ اس کو پتہ ہی نہیں تھا، اس کو معرفت ہی نہیں تھی اپنی امی کی، ٹھیک ہے، انٹروڈکشن ہی نہیں تھا، تعریف ہی نہیں تھی، کچھ پتہ ہی نہیں تھا۔ تو اس کو جیسے ہی 2-3 جملوں میں پتہ چلے گا کہ اچھا یہ میری ماں ہے، تو وہ کیا کہے گا؟ وہ خوشی میں، ایکسائٹمنٹ میں کیا کہے گا کہ ہائے امی، اب تو میں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہی رہوں گا، کبھی آپ کو نہیں چھوڑوں گا، ہمیشہ آپ کی ہی خدمت کروں گا۔ سمجھ آ رہی ہے؟ یہ اس وقت اس بچہ تھوڑا بڑا ہو گیا ایسے سمجھ لینا، اس بچے کی فیلنگز یہ ہوں گی کہ کبھی نہیں آپ کو چھوڑ کے جاؤں گا، ہمیشہ آپ کے ساتھ رہوں گا۔ یہی چکر ہوا ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے؟ یہی کانسیپٹ ہم نے یہاں پہ سمجھنا ہے۔ یہاں پہ ہمارا مقصد سمجھنا صرف بات کا ترجمہ یا تفسیر نہیں ہے، بلکہ اس کی ریلیشن بھی ہے ہماری ڈیلی لائف کے ساتھ، اس آیتوں کی کنٹینیوٹی بھی ہے، تاکہ ہم اس کی جو امپلیکیشن ہے نا اسپیشلی ہماری نمازوں میں وہ آسان ہو جائے۔ یاد رکھیے گا، اس وجہ سے ہم یہ صورت پڑھ رہے ہیں۔ تو بیسکلی ہم اب کس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ فرض کریں کسی انسان کو پتہ ہی نہیں تھا اللہ کون ہے، نان مسلمز ہوتے ہیں نا، انہیں پتہ ہی نہیں ہے، اور یہ پہلی صورت ہے قرآن کی جو وہ پڑھ رہے ہیں۔ کسی نان مسلم کو قرآن مجید دیا گیا ہے، فرسٹ ٹائم اس نے اوپن کیا ہے، فرسٹ ٹائم اوپن کرنے کے بعد وہ یہ صورت پڑھ رہا ہے، اسے اب پتہ چل رہا ہے اچھا یہ ہے اللہ، یہ ہے اللہ کا تعارف، ایسے میں نے اللہ کو پہچاننا تھا، یہ ہے گاڈ، یہ ہوتا ہے گاڈ۔ تو یہ ریئلائزیشن، یہ احساس جب ہو جائے گا، جیسے کوئی اپنی ماں کو بھی پہچان جاتا ہے، اس نے اب اپنے رب کو آج پہچان لیا، تو وہ کیا کہے گا؟ اس کو کیا دل سے آواز کیا ہونی چاہیے کہ یا اللہ، اب مجھے پتہ چل گیا ہے، جب ہے ہی تو عبادت کے لائق، تو اب میں صرف اور صرف تیری ہی عبادت کروں گا، اب میں کسی سے کچھ نہیں مانگوں گا، صرف تجھ سے مانگوں گا۔ سمجھ آئی؟ یہ اتنا بڑا فرق پڑتا ہے کسی کو جاننے کے بعد، کسی کو جاننے کے بعد اس کی قدر پیدا ہوتی ہے، اس کی محبت پیدا ہوتی ہے، اور اس کی وجہ سے پھر انسان فیصلے لیتا ہے اس کی خدمت کرنا، اس کی فرما برداری کرنا۔ اللہ کی ہم خدمت نہیں کرتے، اللہ کی فرما برداری کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اللہ کی عبادت کرتے ہیں۔ خدمت تو والدین کی کرتے ہیں نا، تو اس ایگزامپل سے میں نے آپ کو سمجھایا، یہ اب یاد رکھنا ہے۔ اب ہم لوگ کیا ہیں؟ ہم لوگ مسلمز ہیں، بورن مسلمز ہیں، پیدائشی مسلمان ہیں۔ پیدائشی مسلمانوں کا بڑا یہ نقصان ہوتا ہے کہ جی وہ اس اینگل سے سوچنا نا ان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے کہ بالکل اسکریچ سے، زیرو سے سوچنا شروع کرے۔ اب انہیں اللہ کو پتہ تو ہے، جانتے تو ہیں، لیکن ہمارے ساتھ کیا مسئلہ ہوتا ہے؟ اتنا فار گرانٹیڈ لے رہے ہوتے ہیں، اتنا فار گرانٹیڈ لے رہے ہوتے ہیں کہ کتنے مسلم ہیں جو کہ اتنے لبرل ہو چکے ہیں، مانتے ہیں اللہ کو، لیکن کچھ نہیں ہوتا، خیر ہے، کرنے کی کچھ ضرورت نہیں ہے، کرنا کچھ بھی نہیں ہے، کام کوئی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، نہ نماز میں پڑھوں، نہ میں پردہ کروں، میں جھوٹ بھی بولتی رہوں، اور میری امید یہی ہو کہ جی میں جنت میں چلی جاؤں گی، مسئلہ کوئی بھی نہیں، ٹھیک ہے۔ یہ اللہ کی غلط معرفت ہو گئی ہے نا یہاں پہ، مالک یوم الدین والا جو اللہ کا انٹروڈکشن تھا نا، وہ ان کے ذہن سے مس ہو۔ تو ہم نے بھی اسی طرح سورۃ الفاتحہ کو پڑھنا ہے، پہلی 3 آیتوں کو اچھی طرح انٹرنلائز کر کے اس نتیجے پہ پہنچے ہیں، یا اللہ اب مجھے پتہ چل گیا تو کون ہے، اب میں تیرے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرنے والی، کسی سے نہیں میں نے مانگنا، ٹھیک ہے۔ یہ اصل میں بات ہے یہاں پہ۔ اب یہ کانسیپٹ ہمیں سمجھ آ گیا نا، اب ہم اس آیت کو مزید تھوڑا سا کھولتے ہیں۔ کا صرف تیری ہی نعبدو، ہم عبادت کرتے ہیں۔ یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ نے اعبدو نہیں کہا، الف سے نہیں شروع ہو رہا۔ اگر یہ اعبدو ہوتا نا الف سے، اور استعین ہوتا، تو اس کا کیا مطلب ہونا تھا؟ میں عبادت کرتا ہوں اور میں مدد مانگتا ہوں۔ تو یہ تو اللہ تعالیٰ نے اصل میں یہاں پہ کیا یوز کیے؟ پلورل کے سیغے ہمارے لیے۔ ایک تو شروع میں سارے ناؤن تھے، جب انسان کی بات ہوئی ہے تو پلورل کے سیغے شروع ہو گئے ہیں،
اس کا کیا مطلب ہے کہ وحدانیت صرف اللہ کے لیے ہے۔ دیکھیں، اکیلا ہونا، اکیلا رہنا، ایک ہونا، الصمد ہونا، کہ جس کے جیسا کوئی ہے ہی نہیں، جس کے جیسا کوئی دوسرا ہے ہی نہیں، وہ کون ہے؟ وہ صرف اللہ کی ذات ہے، ہم وہ نہیں ہیں۔ ہم اکیلے نہیں رہ سکتے، ہم سوشل اینیملز ہیں۔ جو کوشش کرتا ہے نا، یہ میں اس لیے بتا رہی ہوں کہ آج کل انڈیویجویلٹی بہت زیادہ آ گئی ہے، آج کل کمیونٹی لیونگ جو ہے نا وہ ڈسٹرب ہو چکی ہے، لوگ ایک دوسرے کو برداشت ہی نہیں کرتے۔ لوگ کہتے ہیں کہ میں اکیلا رہ لوں اپنا اسٹوڈیو اپارٹمنٹ لے کے، یا شفٹ ہو جاؤں کہیں پہ جا کے، والدین کو بھی چھوڑ کے چلا جاؤں، یا ایون کچھ لوگ شادی بھی کر لیتے ہیں تو مرد اسپیشلی ایسے زندگی گزار رہے ہوتے ہیں جیسے ان کی بیچلر لائف ہی چل رہی ہے، فکر ہی نہیں ہوتی، کوئی رسپانسبلٹی ہی نہیں لیتے، صحیح ہے، دوسروں کے رائٹس کی کوئی فکر ہی نہیں ہوتی، یہ چکر چل رہا ہوتا ہے۔ تو یہ امپلیکیشن جہاں سے ہمیں نعبدو کی پتہ چل رہی ہے کہ ہم ہیں، میں امپورٹنٹ نہیں ہوں، میں اکیلی بھی نہیں ہوں، میں ایک بھی نہیں ہوں، میرے جیسے اور بہت سارے ایگزسٹ بھی کرتے ہیں، اور میں نے کیسے رہنا ہے؟ کمیونٹی میں رہنا ہے، معاشرے میں رہنا ہے، مل جل کے رہنا ہے، ہم بن کے رہنا ہے، میں بن کے نہیں رہنا، ٹھیک ہے؟ تو ہم عبادت کرتے ہیں، یہ والی بات اچھے طریقے سے سمجھنے کی ضرورت ہے۔ دوسری، اللہ تعالیٰ اب ہم سے ایکسپیکٹ، میری یہ سوچ ڈیولپ ہو جائے، اس کے بعد مجھ سے ایکسپیکٹیشن کیا ہے کہ میں کلیکٹیو ورشپ میں آ جاؤں، ہم مل کر سارے عبادت کریں۔ ہم روزے رکھ رہے ہیں تو سارے رمضان میں اکٹھے روزے رکھ رہے ہیں، ہم حج کر رہے ہیں تو حج کے مناسک ہم سارے ایک جیسا دکھ رہے ہیں، ایک طریقے سے حج کے مناسک ادا کر رہے ہیں، ایک طریقے سے طواف کر رہے ہیں، ایک طریقے سے عمرہ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس میں اپنی اپنی نہیں چلے گی، میں بولوں جی میں الٹا گھوم کے عمرہ کر لوں، ایسے نہیں چلے گا۔ جو طریقہ اللہ نے بتایا ہم سب کو، یہ ہم ہے، صحیح ہے، ہم سب پہ اپلیکیبل ہے، میں کوئی اکیلی کوئی خاص نہیں ہوں، تو ہم سب پہ اپلیکیبل ہوں گے ایک جیسے رولز، اور ہم اسی طرح عمرہ کریں گے۔ نماز ہے تو ہم ایک طریقے سے نماز پڑھتے ہیں، ایک وقت پہ نماز پڑھتے ہیں، ہم باجماعت نماز پڑھتے ہیں، نعبدو ہم عبادت کرتے ہیں، مطلب کہ ہم کلیکٹیو ورشپ کو شو کریں گے، اجتماعی عبادت نظر آنی چاہیے، ہم سب کی نماز مسجد میں، مردوں کی اسپیشلی نظر آنی چاہیے، تاکہ شعائر اللہ جو ہیں ان کا پتہ چلے، دکھے لوگوں کو، اور لوگوں کو مسلمانوں کی کیا نظر آئے؟ اجتماعیت نظر آئے، ٹھیک ہے، جماعت نظر آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا کہ جماعت پر اللہ کا ہاتھ ہوتا ہے، صحیح ہے؟ تو مطلب کہ مسلمان جب اکٹھے رہتے ہیں نا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ میری امت جو ہے وہ کبھی بھی گمراہی پہ جمع نہیں ہوتی، تو یہ جمع ہو جانا، جماعت بنا لینا، اجتماعیت دکھا دینا، اجماع ہونا، مسئلوں پر جمہور کی رائے ہونا، یہ سب کیا ہے؟ یہ ہماری جمع کو شو کر رہا ہے، ٹھیک ہے، ہمارے پلورل ہونے کو شو کر رہا ہے، تو یہ اتنا زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ انفرادیت امپورٹنٹ نہیں ہے، انڈیویجول سٹار ہونا امپورٹنٹ نہیں ہے، یہ یاد رکھیے گا، بلکہ دوسروں کی زندگی میں شامل ہو کر ٹیم ورک کرنا، دوسروں کے ساتھ مل کے رہنا، دوسروں کے ساتھ مل کر چلنا، دوسروں کو اپنے ساتھ لے کر جانا، صرف خود ہی جنت میں نہیں جانا، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنا ہے تاکہ لوگوں کی بھی فکر ہو، ٹھیک ہے، انسانوں کی بھی فکر کرنی ہے۔ قو انفسکم یا ایھا الذین آمنوا قو انفسکم واہلیکم نارا، اپنے آپ کو بھی بچاؤ اور اپنے نفسوں کو بچاؤ اور اپنے خاندان کو بھی بچاؤ آگ میں جانے سے، ٹھیک ہے، سب کی فکر کرو، ہم اکیلے، میں نے اپنی فکر نہیں کرنی، اپنی فکر پرائورٹی پہ کرنی ہے، قو انفسکم سب سے پہلے، لیکن اس کے بعد واہلیکم، لوگوں کی فکر اس کے بعد کرنی، اس کے بعد لوگوں کی بھی فکر کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ تو کلیکٹیوزم ہے اسلام کے اندر، انڈیویجولزم نہیں ہے، اس کو جتنی جلدی انسان سمجھ جائے نا تو اس کی میں نکل جاتی ہے، میں کی وجہ سے جو ایگو آئی ہوئی ہوتی ہے نا، جو ایروگنس ہوتا ہے انسان کے اندر، وہ نکل جاتا ہے، اور وہ نکلنا ہی چاہیے، ورنہ شیطان میں، ابلیس میں کیا آیا تھا؟ ابلیس میں ہی آیا تھا کہ میں نے، میرے بارے میں ایسے کہہ دیا، میں نے ایسے کر دیا، اس طرح کی چیزیں، کہ میں سجدہ کروں، میرے بارے میں یہ کہا کہ میں سجدہ کروں، یعنی مجھے یہ کہا کہ میں سجدہ کروں آدم کو، میں تو کبھی نہیں کروں گا، کہ یہ آگ کا بنا ہے، یہ مٹی کا بنا ہے، میں آگ کا بناؤں، یہ میں آ جاتی ہے پھر، تو میں نہیں آنی چاہیے، اصل میں ہم بن کے ہی رہنا ہے اللہ کے لیے، میں، ٹھیک ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ ایک اور حدیث قدسی کیا ہے کہ کبریائی اللہ کی چادر ہے،
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کبریائی میری چادر ہے، جو مجھ سے اس کو چھیننے کی کوشش کرے گا اسے میں جہنم میں ڈالوں گا۔ یہ یہ چیز ہے اصل میں۔ تو کبریائی صرف اللہ کے لیے، ہمارے لیے ہے ہی نہیں۔ اور یہاں سے پھر ہمیں توحید کا پکا کانسیپٹ مل گیا۔ صحیح ہے، دیکھیں ایک ہی آیت ہے لیکن اس سے ہم ایک ایک آیت کا بھی فرسٹ پورشن ابھی ہم کہہ رہے ہیں، ایاکا نعبد، فرسٹ پورشن۔ تو توحید ہمیں پکی پتہ چل گئی ہے۔ صحیح ہے، توحید کیا ہے کہ کس کی عبادت کریں گے؟ صرف اللہ کی عبادت کریں گے۔ یہ نہیں کہ یا اللہ ہم تیری عبادت کریں گے، اتنا نہیں، بلکہ صرف تیری عبادت کریں گے۔ وی ورشپ اللہ، بٹ وی ورشپ اللہ الون۔ الون والا جو کانسیپٹ ہے نا، یہ امپورٹنٹ ہے۔ کتنے زیادہ لوگ ہیں جو کہ اللہ کی عبادت کرتے ہیں لیکن ساتھ ساتھ شرک کرتے ہیں۔ جو مشرکین مکہ تھے نا، وہ بھی یہی کرتے تھے، اللہ کی بھی عبادت کرتے تھے، اللہ کی عبادت تو کرتے تھے، ساتھ ساتھ بتوں کو شریک بنایا ہوا تھا، فرشتوں کے بت بنا کے ان کو شریک بنایا ہوا تھا۔ یہ عیسائی کیا کرتے ہیں؟ ایک ون مین گاڈ کو تو مانتے ہیں لیکن ساتھ ساتھ حضرت عیسیٰ کو بھی اللہ کا بیٹا بنایا ہوا ہے، ٹرینیٹی کا کانسیپٹ دیا ہوا ہے، حضرت مریم کو ساتھ جوڑا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، شریک بنانا، ایسوسیٹنگ پارٹنرز ود اللہ، یہ کہہ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ باقی بھی بہت سے ریلیجنس میں ایک ایسے ہی ہوتا ہے۔ ہندوازم میں کیا ہے؟ ایک مہادیو ہے ان کے پاس بھی، کوئی نہ کوئی ایک گاڈ، ایک مہادیو کا کانسیپٹ ہے، لیکن اتنے سارے اور بھی گاڈ بنائے ہوئے ہیں۔ ٹھیک ہے، ہر جگہ پہ یہی چل رہا ہے۔ اصل تو یہاں پہ اصل میں پھر سیکھنے کی کیا چیز ہے کہ شریک کوئی نہیں، اللہ کے ساتھ کسی کو نہیں جوڑنا۔ ایون مسلمان بہت سارے شرک میں پڑ جاتے ہیں، جو مزاروں پہ جاتے ہیں، منتیں مانگ رہے ہیں مزاروں پہ جا کے، مزاروں سے یا شہیدوں سے دعائیں مانگ رہے ہیں، پیری فقیری کے غلط چکروں میں پڑ جاتے ہیں، پھر صوفیزم کی اس حد تک چلے جاتے ہیں کہ نماز روزہ زکوٰۃ چھوڑ دیتے، بس وہ صوفی ڈانس کرنے میں ہی لگے ہوئے ہیں، یا بس وہ پتہ نہیں پڑھنے میں ہی اپنے ہی چکروں میں لگے ہوئے ہیں نا۔ اتنی ساری اس طرح کی گمراہ ویڈیوز دیکھتے ہیں نا ہم، لوگوں کو جمع کیا ہے، وہ گھومے جا رہے ہیں، گھومے جا رہے ہیں، یا پتہ نہیں میلاد وغیرہ پہ ایسے چکر ان لوگوں نے چلائے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو یہ سارا کچھ کیا ہے؟ اس طرح درختوں پہ وہ باندھ رہے ہیں، تعویذ باندھ رہے ہیں کہ اس سے ہمارا کام ہو جائے گا، کسی ندی میں جا کے کچھ پھینک رہے ہیں کہ اس سے میرا فالج ٹھیک ہو جائے گا۔ ایسے بہت سارے چکر چل رہے ہیں آج کل۔ تو یہ سارے چکر کیا ہیں؟ یہ سارا کچھ توحید کے خلاف ہے۔ عبادت صرف اللہ کی کرنی ہے، مانگنا بھی صرف اللہ سے ہی ہے۔ تو یہ ایاک نعبد کو ہم نے کانسیپٹ پڑھا، ابھی ہم عبادت کی ڈیفینیشن پڑھ لیتے ہیں، انشاءاللہ پھر ہم کلاس کمپلیٹ کرتے ہیں۔ عبادت ہوتی کیا ہے؟ اب ہمیں یہ تو پتہ چل گیا عبادت صرف اللہ کی کرنی ہے، اللہ کے ایک ہونے کو، اللہ کی توحید کو مان لیا ہم نے، اور اپنی ریالٹی، میری حقیقت کیا ہے؟ میں نہیں ہوں، ہم ہیں، ٹھیک ہے، اس کو بھی مان لیا۔ اس کو مانتے ہوئے اب میری ذمہ داری یہاں بتائی گئی ہے، ٹھیک ہے، میری رسپانسبلٹی بتائی گئی ہے اللہ کو جاننے کے بعد، انٹروڈکشن کے بعد۔ وہ میری رسپانسبلٹی کیا ہے کہ دیٹ آئی ہیو ٹو ورشپ اللہ۔ اب ہمیں پھر مجھے یہ پتا ہونا چاہیے کہ عبادت ہوتی کیا ہے، ہم سب کو اس کی سمجھ ہونی چاہیے عبادت ہوتی کیا ہے، تاکہ ہم پھر اللہ تعالیٰ کی صحیح سے عبادت کر سکیں۔ تو عبادت بیسکلی اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کو کہتے ہیں۔ ہر وہ کام اللہ کی فرما برداری میں کرنا جس سے کہ اللہ تعالیٰ کو ہم راضی کر سکیں، ٹھیک ہے، یہ اصل میں عبادت ہوتی ہے۔ ہر وہ اللہ تعالیٰ کی فرما برداری والا کام جو اللہ کی محبت میں کیا جائے گا اور جس سے اللہ تعالیٰ راضی ہو جائیں گے۔ مطلب عبادت کے دو مین کمپوننٹس ہیں، ایک اللہ کی محبت اور اللہ کی فرما برداری، اور اس کا آؤٹ کم کیا نکلنا چاہیے؟ اللہ کی رضا، اللہ کی خوشنودی ہمیں ملنی چاہیے۔ یہ اصل میں ہر کام عبادت بن جاتا ہے۔ اسی فارمولے پہ اپلائی کر کے نا، یہ جو میں نے 3 فیکٹرز جہاں لکھے ہیں، یہ عبادت بن جاتا ہے ہر کام۔ اور یہی اللہ تعالیٰ کی ریکوائرمنٹ ہے کہ اللہ کو ہم نے جب جان لیا تو اللہ کی ریکوائرمنٹ یہی ہے ہم سے کہ ہم اب اللہ کی عبادت کریں، ٹھیک ہے، ورنہ بندہ ہونے کا فائدہ کوئی نہیں ہے۔ وہ بندہ ہی کیا ہوا؟ وہ عبد ہی کیا ہوا جس نے نعبدو والے فارمولے میں وہ فکس ہی نہیں ہوا، ٹھیک ہے، جس نے عبادت ہی نہیں کی وہ کیا؟ عبد ہوا۔ عبد ہوتا ہی وہ ہے جو کہ عبادت کرے گا، جو کہ ایک اللہ کے آگے اب جھک جائے گا، اللہ کی محبت اور اللہ کی فرما برداری کرے گا، ٹھیک ہے۔ اب محبت والا کانسیپٹ میں پہلے سمجھا دیتی ہوں۔ دیکھیں، اگر میں نماز پڑھ رہی ہوں اللہ کے لیے تو وہ نماز قبول ہو رہی ہے۔ اگر اس میں ریاکاری ہے نا، میں ابو کے ڈر سے نماز پڑھ رہی ہوں، ابو کے ڈنڈے کے ڈر سے نماز پڑھ رہی ہوں،
तो वो नमाज कबूल होगी नहीं, उसमें रियाकारी का फैक्टर आ गया, उसमें लोगों के लिए आ गया। मैं वैसे नमाज नहीं पढ़ती नाउजुबिल्ला, लेकिन किसी शादी पे गई हूँ, वहां पे अब कोई नमाज पढ़ा है तो मैं उसको देखा देखी कि लोग क्या कहेंगे, तब मैं नमाज पढ़ रही हूँ, लोगों की फिक्र में पढ़ रही हूँ। तो वो क्या है, उसमें अल्लाह की मोहब्बत मिसिंग है। अल्लाह की फर्मा बरदारी तो वहां की जा रही है नमाज पढ़ के, लेकिन अल्लाह की मोहब्बत मिसिंग है। अब उस नमाज की क्या वैल्यू होगी ये अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं। रियाकारी वाली इबादत अलबत्ता हमें पता है कबूल नहीं होती, ठीक है, हदीसों से हमें ये पता चल जाता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये मोहब्बत अल्लाह की बड़ी जरूरी है। मोहब्बत के साथ मार्फत और मोहब्बत होगी, फिर अल्लाह की फर्मा बरदारी है, और उसका इंशाल्लाह ये नतीजा निकलेगा कि अल्लाह ताला की रजा हासिल होगी। अब इसमें मैंने नमाज की एग्जाम्पल दी है, तो एक दो एग्जाम्पल्स दे के फिर इंशाल्लाह इसको कंप्लीट करते हैं। हर काम फिर हमारा इबादत बन जाता है, ठीक है। जब कुरान मजीद में अल्लाह ताला कहते हैं ना, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, और नहीं बनाया हमने जिन्नों को भी और इंसानों को भी मगर अपनी इबादत के लिए। सही है, जिन्नों और इंसानों का मकसद क्या है दुनिया में, है ही इबादत। ठीक है, तो ये इबादत इसका मतलब है सिर्फ नमाज वाली इबादत नहीं, बल्कि फिर तो हमारा हर काम इबादत होना चाहिए। मतलब कि अगर मैं पानी पीने लगी हूँ, तो पानी पीना इबादत कैसे बन सकता है? उसको मैं बैठ के पीऊँ, उसको मैं बिस्मिल्लाह पढ़कर पीना शुरू क्यों करूँ, उसको मैं 3 घूंट में पानी पीऊँ, ठीक है, पानी के जो आदाब हमें सिखाए गए हैं पीने के उनको फॉलो करूँ, वो काम क्या बन गया, उसमें मैंने अल्लाह की फर्मा बरदारी की है ना। और देखिए कितना छोटा सा काम था, लेकिन मुझे अल्लाह से इतनी मोहब्बत थी कि मैंने उसमें भी अल्लाह की बात मानी है, तो वो इबादत बन गया ना, उसका मुझे सवाब मिलेगा। इसी तरह मैं अब रात को सोने लगी हूँ, ऐसे भी सो सकता है इंसान, लेकिन मैं वजू करूं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो वजू करता है उसके लिए फरिश्ता सारी रात मगफिरत की दुआ करता है। मैं वजू करूं, मैं साइड लेकर सोऊं, लेफ्ट साइड पर सोऊं, मैं उल्टा ना सोऊं जिससे मना किया गया है, मैं रात के अस्कार पढ़कर सोऊं, सोने की दुआएं पढ़ के सोऊं, मैं सूरतुल मुल्क पढ़कर सोऊं, और अल्लाह को याद करते करते अल्लाह के जिक्र के साथ सोऊं। और जो लोग जिनको अल्लाह के जिक्र की आदत होती है, उनको जब रात को आंख खुल जाती है तब भी उनकी जुबान पर अल्लाह का जिक्र जारी होता है। ये मेरा जब सोना होगा तो वो क्या बन जाएगा, और अलार्म लगा के सोऊं फजर के वक्त उठना है, ये मेरा सोना भी क्या बन गया, इबादत बन गया। इस तरह मेरा हर काम, मेरा खाना इबादत बन जाता है। मैं बच्चों को अगर अपने पाल रही हूँ, तो बच्चों से मोहब्बत करना, बच्चों को पालना इस नीयत के साथ, या अल्लाह ये तेरे हैं और मैं इनको तेरे नहज पे चलाना चाहती हूँ, कि ये तेरे दीन में लग जाएं, तेरे काम में लग जाएं बड़े होकर। तो सोचे मेरा एक एक कदम इबादत है। फिर मैं खाना अगर पका रही हूँ तो इस नियत के साथ कि या अल्लाह तो मुझे सवाब देना, मैं अपनी फैमिली को खिलाने लगी हूँ, वो इबादत है। समझ आई? तो हर काम हमारा एक एक ईच एंड एवरीथिंग दैट अ मोमिन डू, मोमिन की बात हो रही है, बिलीफ जरूरी है इबादत के लिए। अल्लाह पे देखें, ईमान भी जरूरी है, अल्लाह की मार्फत हासिल की है, पता चल गया अल्लाह कौन है, तो अल्लाह पे ईमान होगा ना। ईमान है तो मोहब्बत है, और फिर फर्मा बरदारी है, अल्लाह ताला की रजामंदी की उम्मीद है। समझ आ रही है? तो ईमान के साथ मुसलमान जो काम कर रहा है ना, अल्लाह के बताए हुए तरीके पे कर रहा है, वो क्या बन गया, वो इबादत बन गया, वो हमने करना है। तो अगली क्लास में इंशाल्लाह इसको मजीद खोलेंगे, थोड़ा अल्लाह ताला के मजीद राइट्स देखेंगे, अल्लाह के हकूक मजीद क्या है, हमारी अल्लाह की तरफ इबादत में मजीद जिम्मेदारी क्या आती है, और उसके बाद फिर वे इय्याका नस्ताईन पे चले जाएं। और ये बहुत इंपॉर्टेंट आयत है, इस वजह से इस पे हम टाइम लगा रहे हैं। अगले हफ्ते में इंशाल्लाह ये सूरत हमारी मुकम्मल हो जाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।